परवरदिगार आलम ने इरशाद फरमाया, वमा अरसलना का इल्ला काफ़तन लिन्नास। हबीब, हमने तुम्हें 100% इंसानियत के लिए बशीर और नज़ीर बनाकर भेजा। बशीर के मानी खुशखबरी सुनाने वाला और नज़ीर के मानी डराने वाला। हमने तुम्हें खुशखबरी सुनाने वाला बना के भेजा और डराने वाला बनाकर भेजा। वलाकिन्न अक्सर अन्नास ला यअलमून, लेकिन अब मैं क्या करूं कि इंसानों की अक्सरियत इस बात का इल्म नहीं रखती। आयत का आखिरी टुकड़ा वलाकिन्न अक्सर अन्नास ला यअलमून, इंसानों की अक्सरियत ला इल्म है, उसे कुछ नहीं मालूम कि तुम बशीर हो, तुम नजीर हो। अक्सरियत ला इल्म है। बुराई अक्सरियत की है, अकलियत की नहीं। और ये उसलूब गुफ्तगू कुरान मजीद में बहुत से मकामात पर है। सूरह रूम में आवाज दी, 30वां सूरा कुरान मजीद का, और इत्तेफाक से उसकी 30वीं ही आयत, फ़ाक़िम वजहका लिद्दीन हनीफन फ़ित्रतल्लाहिल्लती फ़तरा अन्नास अलैहा ला तब्दीला लिख़ल्क़िल्लाह ज़ालिका दीनुल क़य्यिम वलाकिन्न अक्सर अन्नास ला यअलमून। अपने रुखे हयात को, अपनी पूरी जिंदगी को दीन हनीफ के आगे सरेंडर कर दो। फितरतल्लाहिल्लती फ़तरा अन्नास अलैहा, अल्लाह ने अपनी फितरत पर इंसानों की फितरत को खल्क किया है। ला तब्दीला लिख़ल्क़िल्लाह, अल्लाह की तख्लीक में कोई तब्दीली नहीं है। ज़ालिका दीनुल क़य्यिम, मजबूत दीन यही है। वलाकिन्न अक्सर अन्नास ला यअलमून, लेकिन मैं क्या करूं कि इंसानों की अक्सरियत जाहिल है, इस बात को समझती नहीं है। यह आयत सूरह रूम की थी। सूरह नहल 16वां सूरा कुरान मजीद का, और उस सूरे में परवरदिगार ने इरशाद फरमाया, ला तज़रिबू लिल्लाहिल अमसाल, अल्लाह के लिए मिसालें बयान न करो कि अल्लाह की बेटियां हैं, अल्लाह के बेटे हैं, अल्लाह का एक कुफो है, अल्लाह में तवालुद और तनासुल पाया जाता है। मिसालें बयान, ला तज़रिबू लिल्लाहिल अमसाल इन्नल्लाह यअलमु व अंतुम ला तअलमून, बस जानता है फकत अल्लाह, तुम कुछ नहीं जानते। देख रहे हो किस तरीके से इंसानियत को जलील कर रहा है, खुदा की कसम। भाई कमाल हो गया, कमाल हो गया। इंसानियत को इस तरीके से जलील किया है कि क़यामत तक रहने वाली किताब में कहा तुम जाहिल हो, तुम्हारे पास कोई इल्म नहीं है। कहने लगा इसके फौरन बाद की आयत सूरह नहल में, जिस आय मुबारका की मैंने तिलावत की सूरह नहल से, उसके फौरन बाद की आयत कहने लगा ज़रबल्लाहु मसलन अब्दन ममलूकन ला यक़दिरु अला शैइन व मन रज़क़नाहु मिन्ना रिज़क़न हसना व हुवा युनफ़िक़ु मिन्हु सिर्रन व जहरा हल यस्तवून अल्हम्दुलिल्लाह बल अक्सरुहुम ला यअलमून। क्या कमाल की आयतें हैं। ज़रबल्लाहु मसलन अब्दन ममलूकन, अल्लाह, इससे पहले क्या है कि अल्लाह के लिए मिसालें बयान न करो, तो तुम्हें हक नहीं है अल्लाह के लिए मिसालें बयान करने का। अलबत्ता अल्लाह खुद में एक मिसाल बयान करता है। ज़रबल्लाहु मसलन अब्दन ममलूकन, अल्लाह तुम्हारे सामने एक गुलाम की मिसाल बयान करता है। गुलाम समझते हो? गुलामों का तो अब मुआशरा ही नहीं रहा। लोग खरीद लिए जाते थे और वो मिल्कियत बन जाते थे खरीदने वाले की। गुलाम उसे कहते थे ना, अब्द, जो खरीद लिया जाए और फिर खरीदने वाले की मिल्कियत बन जाए। अब उसका इरादा कोई इरादा नहीं है, जो मालिक इरादा करे वही उसका इरादा है। भाई समझ रहे हो ना? ज़रबल्लाहु मसलन अब्दन ममलूकन, अल्लाह तुम्हारे सामने एक गुलाम की मिसाल बयान करता है जो किसी की मिल्कियत है। ला यक़दिरु अला शैइन, वो अपने इरादे से तो किसी बात पे कादिर नहीं है, अपने इरादे से किसी बात पर कादिर है ही नहीं। वमन रज़क़नाहु मिन्ना रिज़क़न हसना, और उसके मुकाबले पर एक वो आजाद शख्स है जिसे हमने अपना पाकीज़ा रिज़्क़ अदा किया है। वह युनफ़िक़ु मिन्हु सिर्रन व जहरा, और वो इस रिज़्क़ को अलानिया भी खर्च करता है और पोशीदा भी खर्च करता है। युनफ़िक़ु मिन्हु सिर्रन व जहरा हल यस्तवून, क्या वो गुलाम और ये आजाद दोनों बराबर हो सकते हैं? हल यस्तवून, यानी अल्लाह ने फैसला नहीं दिया, तुम्हारी अक्ल से सवाल किया है, क्या वो गुलाम और ये आजाद दोनों बराबर हो सकते हैं? कभी बराबर नहीं हो सकते। मैं फिर आऊंगा इस आय मुबारका की तरफ, लेकिन एक जुमला कुरान का और सुनते जाओ। कुल हल यस्तविल लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून, हबीब कह दे
کہ کیا جاہل اور عالم برابر ہو سکتے ہیں؟ اللہ کو یہ پسند نہیں ہے کہ عالم کے پہلو میں جاہل کھڑا ہو جائے. قل هل يستوي الذين يعلمون والذین لا يعلمون. حبیب کہہ دے کہ جاہل اور عالم برابر نہیں ہو سکتے. تو جب اللہ کو یہ پسند نہیں ہے کہ جاہل کے پہلو میں عالم اور عالم کے پہلو میں جاہل ہو، پسند نہیں ہے نا اللہ کو کہ عالم کھڑا ہے اس کے پہلو میں جاہل کھڑا ہو جائے، تو جو اللہ جاہل کا پہلو میں کھڑا ہونا پسند نہ کرے وہ یہ کیسے پسند کرے گا کہ جاہل آگے ہو عالم پیچھے ہو؟ پھر واپس چلو حل یستوون، کیا وہ غلام اور یہ آقا دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ الحمدللہ، ساری حمد ہے اللہ کے لیے. بل اکثرہم لا یعلمون، لیکن اکثریت جاہل ہے، ہم کیا کریں؟ الحمدللہ بل اکثرہم لا یعلمون، اکثریت لا علم ہے. میرے مالک پھر علم والے کون ہیں؟ کہنے لگا وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا. پروردگار نے کس طریقے سے علم کو تقسیم کیا ہے. آواز دی وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا، ہم نے آدم کو علم اسماء دے دیا. آواز دی وَعَلَّمْنَاهُ مِن لَدُنَّا عِلْمًا، ہم نے خضر کو اپنی طرف سے علم لدنی دے دیا. آواز دی وَعَلَّمْنَاهُ مَنطِقَ الطَّيْرِ، ہم نے سلیمان کو پرندوں سے بات کرنے کا علم دے دیا. پھر آواز دی وَعَلَّمْنَاهُ صَنْعَةَ لَبُوسٍ لَكُمْ، ہم نے داؤد کو زرہ سازی کا علم دے دیا. تو کسی کو علم اسما دیا، کسی کو علم لدنی دیا، کسی کو علم منطق الطیر دیا، کسی کو زرہ سازی کا علم عطا فرمایا. وَإِذْ عَلَّمْتُكَ التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَالْكِتَابَ وَالْحِکْمَةَ، عیسیٰ ہم نے تجھے کتاب دی، حکمت دی، توریت دی، انجیل دی، اسے بھی علم ملا. تو ہر ایک کو ایک ایک ڈگری کا علم ملا ہے. علم ایک اخلاقی صفت ہے، جیسے شجاعت، جیسے سخاوت. تو تم یہ کہہ سکتے ہو کہ فلاں شخص اتنے درجے کا سخی، فلاں اس سے بلند، فلاں اس سے بلند. سخاوت میں درجے نہیں ہیں. اچھا شجاعت میں درجے ہیں کہ فلاں میٹرک کا شجاع اور دوسرا بی اے کا شجاع اور تیسرا ایم اے کا شجاع، درجے نہیں ہیں. فقط علم ایسی صفت ہے جس میں درجے ہیں. فقط علم وہ صفت ہے جس میں اللہ نے درجات رکھے. تو ایک ایک درجے کا علم ہر ایک کو دیا. بھئی توجہ رکھنا. تو علم اسما ایک ڈگری ہے جو آدم کو دے دی. علم لدنی ایک ڈگری ہے جو خضر کو مل گئی. علم تورات و انجیل ایک ڈگری ہے جو موسیٰ اور عیسیٰ کو ملی. علم زرہ سازی ایک ڈگری ہے جو داؤد کو پروردگار نے عطا کر دی. علم منطق الطیر ایک ڈگری ہے جو سلیمان علیہ السلام کو عطا ہو گئی. تو اب ایک ایک نبی کو ایک ایک ڈگری دیتا چلا. اور اب مقام ختم نبوت پر آنے کے بعد پروردگار نے ساری ڈگریوں کو سمیٹا، اور سمیٹنے کے بعد آواز دی وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ، حبیب تجھے وہ سب کچھ دے دیا جو تیرے پاس نہیں تھا. وہ لوگ جو مقام محمد عربی سے آشنا نہیں ہیں وہ آیت کوٹ کرتے ہیں قُلْ رَبِّ زِدْنِی عِلْمًا، مالک میرے علم میں اضافہ فرما. کہتے ہیں کہ پیغمبر اکرم کا علم بھی حتمی اور آخری نہیں تھا. قُلْ رَبِّ زِدْنِی عِلْمًا، مالک میرے علم میں اضافہ فرما. لیکن اب جاؤ اور انہیں جواب دے دو کہ یہ آیت پہلے کی ہے اور بعد کی آیت ہے علمک ما لم تکن تعلم، حبیب تجھے سب کچھ دے دیا. یہ دعا کہ میرے علم میں اضافہ کر، یہ دعا اس آیت سے پہلے کی پہلے کے سورے میں ہے. تو علمک ما لم تکن تعلم، حبیب تجھے سب کچھ دے دیا، ساری چیزیں تیرے علم میں آ گئی. آدم کو علم اسما دیا، ٹھیک، داؤد کو علم زرہ سازی دیا، سلیمان کو علم منطق الطیر دیا، عیسیٰ علیہ السلام کو کتاب حکمت کا علم دے دیا، موسیٰ علیہ السلام کو توریت و انجیل کا علم دے دیا. ٹھیک ہے نا؟ یہ علوم ملتے جا رہے ہیں. خضر علیہ السلام کو علم لدنی دے دیا. کہاں دیا؟ بھائی سلیمان کو علم دیا، سلیمان بیٹے ہیں داؤد کے گھر میں علم دیا. سلیمان کو علم ملا داؤد کے گھر میں، داؤد بیٹے ہیں منسی کے، داؤد کو علم ملا منسی کے گھر میں.
خضر کا نام ہے بلیا اور ان کے والد کا نام ہے ملکان. خضر کو علم ملا ملکان کے گھر میں, ابراہیم کو علم ملا تاروں کے گھر میں, موسیٰ کو علم ملا عمران کے گھر میں, عیسیٰ کو علم ملا مریم کے گھر میں. بھائی توجہ رہے. تو دوسروں کے گھروں میں جو لوگ پیدا ہوئے اللہ نے وہاں جا کے علم دیا, تو اب وہ جو خود اس کے پیدا ہو رہا ہو